बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मेरे प्यारे दोस्तों, आज का अमल आपको दे रहे हैं। इसमें इंशाअल्लाह ताला मेहनत तो है थोड़ी, पर जो शिकायतें बीच में आ रही हैं कि जी ये 10 आदमी कहते हैं हमने कर लिया, 3 कहते हैं नहीं हुआ, तो ये सिस्टम को कोशिश करेंगे इस नुस्खे में आपको ये भी अल्लाह के फजल करम से बात ना करनी पड़े। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इसमें नुस्खे 2-3 स्टेप हैं, उसी तरह इनको करना है, इसको समझना है, अलग अलग चीज़ें को अलग अलग तरीके से तैयार करना है। तो अब हम सबसे पहले दोस्तों से ये दरख्वास्त करते हैं कि बात को मुकम्मल तौर पर समझें और मुकम्मल तरीके से करें। और दरख्वास्तों से ये मेरे दोस्तों से, सुनने वालों से, व्यूअरों से जो मुझे सवाल करते हैं तो वो उर्दू में लिखें, तो कमेंट्स जो होते हैं उनका तो जवाब मैं दे लूँगा। इंग्लिश से मैं माज़रत ख़्वाह हूँ। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये मेरी दरख्वास्त है। बाकी जो भी आदमी करता है वो ये ज़हन में मत रखे कि मैंने हेलीकॉप्टर ख़रीद लेना है। वो ज़हन में ये रखे कि मैंने ये मखलूक़ खुदा की खिदमत करनी है और करे, और मैंने अपने घर का निज़ाम चलाना है। जैसे अल्लाह ताला मेरे रिज़्क़ में बरकत डालता जाएगा, तो मैं आस पास के जो इस काबिल हैं, नहीं काबिल, जिनको अच्छी तरह से कमज़ोर लोग हैं, तो उनकी मदद करूँगा मेरे अल्लाह। तो दुश्मनी किसी से नहीं रखनी और जुल्म में कसूरतें नहीं रखनी कि मैं ये बनकर मैं किसी को ये बनकर दिखाऊँगा। वो इज़्ज़ा मन तो ज़िल्ला मन तो शाह मेरा अल्लाह है। वो बड़े बड़े सोचें जो है ना, उनको एक सेकंड में फेल कर देता है। इंसान का काम है तदबीरें बनाना, और तदबीरें यही होती है जो उल्टी सीधी हम सोचते हैं। तो जो सीधी सोचते हैं वो तो बेहतर होती हैं, जो उल्टी सोचते हैं वो बेहतर नहीं होती। तो ये तदबीरें इंसान बनाता है, तो तकदीरें अल्लाह बनाता है। ये मेरे आका मौला अली करमुल्लाह वजह का फरमान है। तो चलो दोस्तों, इसी फरमान से आगे चलते हैं। बारहा दफ़ा किया हुआ नुस्खा आपके यहाँ पेश कर रहे हैं। तो ये मैंने देखा है कि हमारे एक बहुत सीनियर, बहुत अच्छे माशाल्लाह इल्म रखने वाले दोस्त हैं, उन्होंने भी इस नुस्खे को अपने तरीके से लोगों को वीडियो बनाकर दी हुई है। ठीक है, उनका भी राइट है। इल्म ये अगर मुझे एक उस्ताद ने दिया है तो वो उस्ताद मोहतरम 10 को दे सकता है, 10 के पास चला गया। इसमें मैं ये नहीं कह सकता कि उसने मेरा नुस्खा कर लिया। नहीं नहीं, वो नुस्खा जो हुआ तो चलता फिरता ऐसे ही। देखो, कोई भी इल्म या तो खुद तैयार नहीं होता, इसमें कि कोई अल्लाह ताला की तरफ से किसी न किसी वसीला बनता है। उस्ताद बंदे ही बंदे का वसीला है। अल्लाह रिज़्क़ देता है, और कभी नहीं किसी ने देखा होगा कि अल्लाह ताला ने अपने हाथ से किसी को रिज़्क़ दिया हो। अल्लाह ताला अपने तरीके से अपने बंदों का वसीला बना देता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, चलो अब नुस्खे की तरफ जाएँ। कल भी दोस्तों ने कहा था बड़ी लंबी होगी ये फ़िल्म, तो उसमें मैंने पूरी कोशिश की थी कि 3 नुस्खे पेश करने की। चलो खैर, अब चलें, इधर आ जाते हैं। अच्छा, तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपने क्या करना है, गेरू मिट्टी जो होती है, गेरू और गंधक, दोनों एक पाव लेकर इनको अच्छी तरह पीस लेना है, और इसमें 1 पाव मीठा सोडा मिला लेना है। अब आप एक हांडी लेनी है जो पहले ही लिपाई की हुई हो, ढक्कन वाली जगह छोड़कर। ठीक है जी। तो अच्छी तरह लिपाई की हो, रोगनी हंडिया हो, तो उसके अंदर आपने ये हंडिया में इतनी हंडिया होनी चाहिए जिसमें ये माल पड़े और आधा खाली रहे। बात सुने, गैस होता है हर चीज़ में, गैस प्रेशर देगा तो हर चीज़ खुलेगी। अब आपने क्या करना है, इसके अंदर आधी बिछा देनी है दवाई, और अच्छी तरह दबा देनी है। ठीक है, और जब आपने ये दबा देनी है, इसके ऊपर आपने रस कपूर 50 ग्राम,
ठीक है, 2-3 डलियों में रख दें, कोई बात नहीं है, ठीक है। तो आधा जो बाकी है ऊपर डाल दें, ठीक हो गया जी। अब आपने क्या करना है, इसको अच्छी तरह खुश्क करना है। जब इसको आपने अच्छी तरह खुश्क करना है तो फिर आपने इसको रेत की कढ़ाई एक लेनी है, ये दवाई हांडी वाली जो है, और रेत जंतर रखनी है। बड़ी अजीब सी बात आपको लगेगी, क्योंकि आप लोग तो डायरेक्ट करने वाले हैं और बड़ी जल्दी करने वाले हैं, और आप चाहते हैं कि बात मुंह से निकले उसी वक्त हो जाए। तो होती उसी वक्त है जब मंजूरी होती है। जब धीरे धीरे करें तो फिर वो अल्लाह ताला का दिल में ज़िक्र आता है कि अल्लाह मेरी मदद कर, तो अल्लाह फिर मदद के लिए हर वक्त ही होता है, सबको मदद करता है। अब आप इसको 5-6 घंटे आराम से हल्की आग पे पकाना है। पर इस हांडी को जो कढ़ाई है थोड़ी बड़ी हो, उसके ऊपर भी हांडी के रेत से डाँप देना है। जितनी ज़्यादा ऊपर भी रेत बैठ जाएगी अच्छी है। नीचे सिर्फ 2-3 इंच रेत होनी चाहिए कढ़ाई के अंदर, और बाकी ऊपर डाल दें, ठीक हो गया जी। अब इसको आप नॉर्मल सी आग पे, मतलब कि पहला स्टेप ये होना चाहिए कि जिससे रेत हल्की गर्म रहे। दूसरा स्टेप 6 घंटे के बाद थोड़ा और ज़्यादा उसका आग का हो जाना चाहिए, ठीक है जी। तो तीसरा स्टेप ये है कि फिर इसको आप 35-40 घंटे आम नॉर्मल खाने वाली आग पे चलने देना है, ठीक है। 18 घंटे ये ऐसे निकालने हैं। उसके बाद 30-35 घंटे जो है ना, उनको आपने खाने वाली आग पे जलाने देना है। ये समझिए आपका 48 घंटे से ऊपर काम हो रहा है, ठीक है। 60 घंटे का ही कर लें, ठीक हो गया जी। अब ये जब ठंडी होगी तो इस, हाँ, ये जो कुठियाली आपने ये जो हांडी वगैरह आपने रखी हुई है, इसमें से इसको आप निकालेंगे। निकालने के बाद इसको आप अलग रख लेंगे, ठीक हो गया जी। अब आपका सिमरफार है रस कपूर, इसको पीसें और इसको महफूज कर लें, ठीक है। अब आप ऐसा करें, एक थोड़ा कली लें सरसों के तेल में, उसकी 8-10 दफ़ा भजावे देकर सफाई कर लें। और पारा जो है वो तो आपको मैंने बड़ी दफ़ा बता चुका हूँ हर वीडियो में। तो नमक, निशातर, पारा बराबर वज़न खर्ल करें, और उतना ही वज़न जितना पारे का है बराबर वज़न तो आप नमक ले लें और कतरा कतरा डालते रहें। जब सारा डाल जाए तो आधा घंटा खर्ल करके फिर 2 से 3 नंबर करने से पारे में बहुत ताकत आ जाती है। बात को समझने की कोशिश करें मेरे भाई। अच्छा जी, अब तेल पारे की और इसकी कली की आप गिरा बनाएंगे। जैसे गिरा बन जाएगी तो आपने इस गिरा को पीस लेना है। पीस कर इसमें नमक डालकर इसको खर्ल करना है और पानी से धोते जाना है जब तक स्याही निकलती रहे, उसकी स्याही निकालते रहना है, ठीक है जी। अब आपने ऐसा करना है कि आपने 3 तोले मंछल ले लेनी है। 3 तोले मंसल ले लेनी है। तो उसको आपने बारीक पीस लेना है, और उस मंसल में से आधी मंसल आपने काली कुठाली में क्रूसीबल कठाली, ये काली कठाली नहीं, क्रूसीबल एक कठाली होती है जो चीनी के कप की तरह होती है, या फिर वो लेंगे या फिर आपको कोई अच्छा कप लेना पड़ेगा, ठीक है। तो उसके अंदर आपने रख देनी है नीचे आधी मंचल, ऊपर गिरा की गिरा धोने के बाद फिर उसको आपने कठारी में डालकर फिर उसको आप जब आग पे रखेंगे तो फिर वो गिरा जो है ना आपस में मैटर की शक्ल बन जाएगी। तो चौड़ा सा मैटर बनाकर उसके ऊपर टिक्की की तरह ये फिर मंसल के ऊपर रखें, और ऊपर फिर मंसल 3 तोले डाल दें। डालने के बाद आप ऐसा करेंगे कि इसके ऊपर आपने 3 तोले से इसके ऊपर आप 3 तोले लेकर और निशादर बारीक पीस कर ऊपर डाल देंगे, ठीक है। और बाकी जो हिस्सा बचेगा उसके ऊपर आपने ऐसा करना है कि निशादर 3 तोले ऊपर इसके निशादर डालकर
باقی اوپر اس کے آپ 3 ڈال دیں، بلکہ 2 ڈال دیں، کوئی بات نہیں، 2-2.5 تولے نشادر اوپر ڈال دیں، 3 ڈال دیں، کوئی بات نہیں۔ اس کے اوپر آپ ڈالنا پڑے گا آپ کو میٹھا سوڈا۔ تو پھر اس کٹھالے کو آپ نے وہ اچھی طرح بند کر دینا ہے، ٹھیک ہے جی۔ سوڈا ڈال کر اس کو اچھی طرح آپ نے بند کر دینا ہے۔ تو جب یہ اچھی طرح سوکھ جائے، اچھی طرح سکھانی ہے، تو پھر آپ نے اس کو 2 کلو کی آگ دینی ہے، ٹھیک ہے جی، 2 کلو کی آگ دینی ہے۔ پھر آپ نے تو اس کو آپ جب نکالیں گے ٹھنڈا کر کے، تو اوپر سے جو آپ کے سوڈا ہوگا اس کو الگ کر لیں گے، اور نشادر کو الگ رکھیں گے، اور گرا کو آپ الگ کریں گے، ٹھیک ہو گیا جی۔ اب جب آپ گرا کو الگ کریں گے تو آپ نے ایسے کرنا ہے کہ یہ جو آپ نے پہلے چیزیں لی ہوئی ہیں، رس کپور جو ہے، ٹھیک ہے نا، اس میں سے آپ نے 1.5 تولہ رس کپور لے کے پیس لینا ہے الگ ہی، ٹھیک ہو گیا جی۔ تو یہ گرا جو ہے یہ آپ کے پاس ہے، تو اب گرا جو آپ نے بنائی ہوئی ہے اس کے ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے ساتھ آپ کلمی شورا، جی دوستو، اب آپ نے یہ جو ٹکی نکالی ہوئی ہے جس میں جو کلی کی ہے پارے کی، اس کے نا اب آپ بریک بریک ناخن کر لیں، اس کو پتلا بنا کر نا بریک بریک اس کو کاٹ لیں۔ کاٹنے کے بعد اب آپ ایسا کریں، جو نشادر اوپر سے اتارا تھا، جو کروسیبل کٹھالی میں جب آگ دی ہے تو نشادر اوپر سے اتارا تھا، تو وہ نشادر کو پیس کر آدھا نیچے بچھا دیں، اور اس کے اوپر یہ جو رس کپور 1.5 تولہ پیسا ہے، اس میں سے 2-3 گرام بچھائیں، اس کے اوپر وہ یہ کلی کی اور پارے کی ناخن جو کاٹے ہوئے ہیں پتلے پتلے سے، اسے پتلی بنا کر یہ تھوڑے سے ڈالیں، اور اوپر پھر آپ نے اس کے رس کپور ڈالنا ہے، پھر ایسے ناخن کاٹے ہوئے کاٹ کر ڈالنے ہیں، کس کے، یہ کلی اور پارا جو پتریاں بنائی ہوئی ہیں یہ اوپر ڈالتی جانی ہیں۔ یہ پتریاں کروسیبل سے نکلائیں گی، جب کروسیبل میں آپ آگ دیں گے نا تو 100 گرام نیچے، 100-150 گرام نیچے بریک گویا ڈال کر، تو اوپر کروسیبل رکھ کر پھر اوپر سے آگ دے دینا 2 کلو کی، ٹھیک ہے نا۔ تو وہ وہاں سے آپ کو رہنی ملے گی، ٹھیک ہے نا۔ آپ سوچیں گے پتریاں کہاں سے آ گئی، اب وہ اس کو آپ نے تیب کرتے جانا ہے، تو اوپر پھر آپ کو رس کپور ڈالنا ہے۔ جب پتری ڈالیں گے اس کو اوپر اتنا ڈالنا ہے، 2-3 گرام ڈالا، اس کو چھوڑ گیا، اوپر پھر ڈالا، ایسے کرتے جائیں۔ کرنے کے بعد آپ اس کے اوپر نشادر ڈال دیں گے، جو آدھا نشادر ہے، اور نشادر کے اوپر دبا کر اس کے اوپر آپ نے پھر 80 گرام 100 گرام کے لگ بھگ کلمی شورا ڈال دینا ہے۔ ڈال کر یہ 2 نمبر کٹھالی کا عمل ہے، 2 نمبر کٹھالی میں یہ عمل کرنا ہے جو میں بتا رہا ہوں۔ تو پھر آپ اس کو ایسا کریں گے، اس کے اوپر ایک کولا رکھیں گے، کوئلہ رکھ کر تو پھر اس کو آپ رکھ دیں گے کوئلہ، تو یہ جل جائے گا، یہ ہاتھ سے آپ کو کھنگر سا ملے گا، جو بھی ملے گا اس کو کوٹ پیس لیں، ٹھیک ہے۔ تو پھر آپ ایسا کریں گے، 50 گرام 60 گرام 40-35 جتنا بھی ہو، کمی پیشی 5-2 گرام کی کوئی بات نہیں ہے، تو 60 گرام تانبا لے لیں، اس کو چرخ دے دیں۔ چرخ دینے کے بعد یہ جو اب آپ کو ملا ہے 2 نمبر کٹھالی سے جتنا جو کچھ مواد ملا ہے، اس کو آپ اب اس کے اوپر تانبے کے اوپر طرح کرتے جائیں، ٹھیک ہے جی۔ تو جب آپ اس کو تانبے پہ طرح کرتے جائیں گے تو یہ طرح ہو جائے گا، اس کو چکر دے کر اس کے اندر آپ ارجے ڈالیں، ارجے ڈال کر اس کو آپ کیا کریں، تیزاب کر لیں، تو اللہ کے فضل و کرم سے اس میں تھوڑا سا رنگ بھی ہوگا، تو دیکھ لیں، جو اس کی ڈیمانڈ ہوگی اس کے ساتھ کر لینا۔ تو انشاءاللہ یہاں پہ جو
سمجھ آئے گی اس کو اپنے کام میں لے لینا۔ اللہ تعالیٰ بڑا غفور الرحیم ہے، وہ آدمی سوچ بھی نہیں سکتا کہاں سے اس کو وہ رزق دیتا ہے۔ اللہ فرماتا تم میں معلوم نہیں میں تمہیں کہاں سے رزق دیتا ہوں۔ تو ہمارا کام ہے تلاش کرنا اور محنت کرنا، باقی رزق اس نے دینا ہے۔ وہ کہتا ہے تم جو میرے آگے جھکتے ہیں ان کے ساتھ جھک جاؤ، جو صبح عبادت کرتے ہیں شام عبادت کرتے ہیں تو اس کے بعد میرے فضل کو تلاش کرتے ہیں، تم بھی ان کے ساتھ میرے فضل کو تلاش کرے، اور جس کو چاہوں میں دے دوں، جس کو چاہوں نہ دوں۔ تو اس سے مانگنا ہی پڑتا ہے، وہ مالک ہے، خالق ہے۔ جب ہم کچھ نہ تھے تو وہ تھا، اسی نے ہمیں کچھ بنا دیا، ٹھیک ہے۔ تو یار جس کے ہاں اس کا ذکر ہونا چاہیے ہر بات میں، اسی کا امر ہونا چاہیے۔ یہ جو شیطان بیچ میں آ کر ہمیں کہتا ہے نا یہ کر لو میں تمہیں ایسے رزق دیتا ہوں، یہ کر لو میں ایسے کر دیتا ہوں، یہ سب ہمیں راستے سے بھٹکاتا رہتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ رزق اللہ کے پاس ہی ہے، رزق اللہ ہی دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ کہہ رہا ہے کہ میری عبادت کرو، ہمارا کام اس کی عبادت کرنا۔ اللہ کہتا ہے غلط کام نہ کرو، ہمارا کام ہے غلط کام نہ کرنا۔ اسی نے ہمیں دنیا میں کچھ بنا کر بھیجا ہے جب ہم کچھ نہیں تھے۔ تو جب ہمیں دنیا سے ہم نے واپس ہونا ہے تو اللہ کے پاس ہی جانا ہے۔ جب اللہ کے پاس جانا ہے تو درمیان میں جو ہمارا امتحان چل رہا ہے اس میں ہمیں غلطیاں نہیں کرنی چاہیے، ٹھیک ہے نا۔ لالچ یہی ہونا چاہیے کہ اللہ راضی ہو جائے۔ دیکھو رزق اس نے دینا ہے، عزت اس نے دینی ہے، تندرستی اس کے پاس ہے، بیماری اس کے پاس ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو جس کو چاہتا ہے وہ عزت دیتا ہے، جسے چاہتا ہے رزق جس کا چاہتا ہے کم کر دیتا ہے، جس کا چاہتا ہے رزق بڑھا دیتا ہے، ٹھیک ہے میرے دوستوں۔ تو میری آپ سے درخواست یہ ہے کہ حکم الہی ہم تک پہنچایا ہے سرکار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک نے، تو ہمیں اس نقش قدم پہ چلنا چاہیے۔ ہے کہ ہم غیروں کے نقش قدم کو اپناتے ہیں تو وہ اچھا نہیں ہے، وہ ہماری زندگی میں اتنا کہ نقصان دہ ہے کہ ہماری اولادیں نافرمان ہو رہی ہیں۔ ہمارے رزق جو ہم کما رہے ہیں اس میں ہم رزق اتنا ہی مل رہا ہے، خواب جھوٹ بول کر رزق کما لیں، خواہ چوری کر کے رزق لے لیں۔ تو جو رزق اس نے دینا ہے وہ دینا ہے، ٹھیک ہے نا۔ چور بھی نکلتا وہ بھی کہتا ہے اللہ میری مدد کری، تو اللہ اس کو مدد کر رہا ہے کہ اس کی نیت بن گئی میں نے چوری سے رزق لینا ہے، نہیں، ہماری نیت ہونی چاہیے کہ ہم نے ایمانداری سے رزق لینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جب ہم ایمانداری سے رزق کی طرف توجہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہم پر خوش ہوگا۔ کچھ وقت ہوتا ہے، دیکھو جتنا اللہ خوش ہوتا ہے، جتنا اللہ کے نزدیک بندہ ہوتا ہے نا، اللہ تعالیٰ اس کے اسے تکلیفیں تنگیاں آتی ہیں پر اس کو شکرانی ہونا چاہیے، شکر ادا کرنا چاہیے۔ وہ مالک ہے، وہی اس کی طرف سے جو ہوتا ہے۔ برائی نہیں کرنی، راستے دونوں ہمیں اللہ نے دکھا دیے ہیں کہ یہ یار یہ راستہ ہے جو میری طرف آتا ہے، یہ راستہ ہے جو مجھ سے دور لے جاتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ مالک کے اس حکم کو ماننا جو ہمارے لیے اس نے فرمایا ہے۔ بڑا مہربانی ہوگی، دوست عمل کریں گے، اس کا کام بنے، زکوٰۃ ضرور نکالیں، اور دوستوں جو حقدار ہیں ان تک ان کی ڈھونڈ کر ان خدمت کریں، بڑی مہربانی ہوگی۔ اللہ سب کو خوش رکھے، بڑی مہربانی جی۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔